नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तालीमात कादरिया का 15वां बयान है और आज सरकारे गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी का एक अहम जुज जिक्र करने वाले हैं, जो तमामी अकीदतमंदों को जो गौसे पाक के इश्क में, मुश्ताकों में, मुरीदों में मौजूद है, सबको मालूम होना चाहिए। क्योंकि आज सरकार गौसे आज़म की बेशुमार करामतें बयान की जाती है, लेकिन खास आपकी जिंदगी पर वो रोशनी नहीं डाली जाती जिस पर रोशनी डालना अशद जरूरी है। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी में आपने बहुत सारी मुसीबतों का सामना किया है, मसाइब व आलाम को झेला है, बड़ी बड़ी परेशानियों का मुकाबला किया है और सब्र व इस्तिकामत का मुजाहिरा किया है। और आप खुद इरशाद फरमाते हैं कि मैंने वो हौलनाक मुसीबतों, मुश्किलों का सामना किया है, अगर वो पहाड़ पर मुसीबतें डाली जाती तो पहाड़ फट जाता। जो लोग ये तासुर देना चाहते हैं कि औलिया कराम की जिंदगी में कोई मुसीबतें नहीं आती, या जिनकी जिंदगी में मुसीबत आती है वो अल्लाह के वली नहीं होते, या वली तो वो बाकरामत शख्स होता है जो किसी मुसीबत का सामना नहीं करता और समझते हैं कि मुसीबत आ गई है तो ये वली नहीं हो सकता। तो ऐसे गलत फहमी रखने वाले लोगों को अपने जहन के पर्दे खोल लेना चाहिए कि सरकार गौसे आजम फरमा रहे हैं कि मुझ पर वो हौलनाक मुसीबतें और मुश्किलें डाली गई, अगर वो पहाड़ पे डाली जाती तो पहाड़ फट जाता। यानी मुसीबतें आती हैं तो जो वलियों के वली, जो सुल्तानुल औलिया है, तो सुल्तानुल औलिया अगर मुसीबत में गिरफ्तार होते हैं तो फिर सुल्तानुल औलिया के जो गुलाम हैं उन पर मुसीबतें कैसे नहीं आए। तो मुसीबत का ये पैमाना नहीं है कि मुसीबत आए तो वो जो है अल्लाह का वली नहीं, खुदा रसीदा नहीं। कुछ लोग ये कहते नजर आते हैं कि अगर अल्लाह वाले होते, इतने पहुंचे हुए होते, तो फिर अपनी मुसीबतों को खुद हल कर लेते हैं। तो कुछ लोग ये कहते हुए नजर आते अगर अल्लाह वाले होते तो मुसीबत नहीं आती। तो गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए क्या ख्याल है? तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए क्या ख्याल है? तो आप तो खुद फरमाते हैं कि मुझ पर ऐसी हौलनाक मुसीबतें डाली गई, अगर वो पहाड़ पे होती तो पहाड़ फट जाता। तो मुसीबतें आती हैं क्योंकि मुसीबतें आने के बाद जब ये मुसीबतें अल्लाह वालों पर आती है तो उनके दर्जात बुलंद होते हैं, वो अपने रब की बारगाह में और करीब तरीन मकाम हासिल करते हैं और अपने रब का और मुकर्रब बंदा बनते हैं, मकबूल बंदा बनते हैं। और जब यही मुसीबत किसी गुनहगार पे आती है
تو اسے تنبیہ کرنے کے لیے آتی ہیں کہ آپ ہوشیار ہو جاؤ، گناہوں سے توبہ کر لو۔ فرق صرف اتنا ہے کہ جو آدمی وہ کام کر رہا ہے، مصیبتیں آ رہی ہیں اور وہ کام کر رہا ہے جو خدا سے دور ہونے والا ہے، تب تو سمجھ لیجئے کہ وہ عتاب الہی ہے۔ اور اگر مصیبتیں آ رہی ہیں اور آپ اللہ کی راہ میں بڑھ رہے ہیں اور اس کے قربت کا، اس کے قریب ہونے کا مقام اعلیٰ سے اعلیٰ تر ہوتے جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ تمام مصیبتیں آپ کی آزمائش ہیں۔ تو اللہ کے ولیوں پہ بھی آزمائش آتی ہے۔ تو یہ جو کہتے ہیں کہ پہنچے ہوئے ہوتے تو اپنی مصیبت خود حل کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگ یہ بھی تاثر دینا چاہتے ہیں کہ دنیا میں اگر کوئی کسی کا کوئی برا نہیں سوچتا تو اس پر بھی کوئی مصیبت نہیں آتی۔ یہ بھی غلط خیال ہے۔ سرکار غوث اعظم کہ جتنا صاف و شفاف قلب، پاکیزہ قلب، تصفیہ کی اعلیٰ ترین خزانے سے مزین قلب، وہاں کب کسی کے لیے کوئی برائی ہوگی؟ لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ مجھ پر مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گئے۔ سیدنا غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کیا، دیکھیے سید الشہداء امام حسین علیہ السلام، آپ کے اوپر بھی مصائب و آلام کے عظیم پہاڑ ٹوٹے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ آپ کسی کی برائی کرتے تھے یا کسی کا برا سوچتے تھے۔ آپ تو کسی کا برا سوچتے ہی نہیں تھے، تو پھر اللہ رب العزت نے ان عظیم آزمائشوں سے، مصیبتوں سے آپ کو گزارا۔ وہ کیوں کر؟ وہ اس لیے نہیں کہ آپ کسی کی جو ہے برائی کرتے تھے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش تھی، اور یہ آزمائش اس لیے تھی کہ اللہ تعالیٰ اپنے قرب میں ایک عظیم ترین مقام خاص عطا فرمانے والا تھا۔ تو یہ خیال بالکل ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ ہماری زندگیوں میں اگر مصیبت آئے یا کسی اللہ والے کی زندگی میں آپ مصیبتیں دیکھو تو اس کے اللہ والا ہونے پر شک کرو یا اس کے ولی ہونے پہ شک کرو۔ یہ مصیبت اللہ والوں پہ نازل ہوتی ہے، بلکہ مصیبتوں سے تو اللہ والوں کی دوستی ہوتی ہے۔ ہر قدم پر ان پہ مصیبتیں نازل ہوتی ہے تاکہ ان کا ظرف اعلیٰ سے اعلیٰ تر ہو جائے اور وہ عظیم قربت الہیہ کی دولت سے مالا مال ہو جائے۔ مولا تعالی ہمیں ولیوں کے بارے میں، اولیاء کرام کے بارے میں، اللہ والوں کے بارے میں، صالحین کے بارے میں نیک گمان رکھنے اور ان کی بارگاہ سے فیض حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔